पीका एक्ट में मजीद तरमीम का बिल जो है वो नेशनल असम्बली में कौमी असम्बली में पेश किया गया है। कौमी असम्बली में ये बिल पहले से भी पेश किया गया था, जब आपको याद होगा कि पीका एक्ट की जो मंजूरी थी और उसमें कुछ तरमीम की गई थी जिसमें बहुत से नाम नहाद सो कॉल्ड सहाफ़ियों को बहुत से एतराज़ात थे, बहुत सी सहाफ़त तंजीमों को बहुत ज़्यादा एतराज़ था, क्योंकि उनका सारा रोज़गार जो वाबस्ता है वो फेक न्यूज़ से है, डिस इन्फॉर्मेशन से है, मिस इन्फॉर्मेशन से और डॉलर से। यही वो सारे डॉलर खोर और यूट्यूबरों की आज आपको बताना है कि क्यों आज ये तरमीम जो है उसमें मजीद तरमीम बिल का मकसद क्या है और इस तरमीम में क्या होने जा रहा है और मजीद क्या एडिशन ऐड हो रहा है और इसके ऊपर क्या होने जा रहा है और इस पर क्या क्या एतराज़ात हो सकते हैं या एतराज़ात किए जा रहे हैं और असल मकसद इस कानून को बनाने का और पीका एक्ट में तरमीम का मजीद क्या उसकी जो फ़वाइद होंगे और उसमें क्या जो है वो नज़रसानी की गई है और इसके आगे आने वाले दिनों में क्या असलात मुरतब होंगे। दूसरी तरफ जनाब फिर वही बात है कि सुप्रीम कोर्ट में वो जो हंगामा आ रही है मुबैना तौर पे एक और कि कुछ मुबैना तौर पे कुछ ऐसे जजेस ऐसे भर्ती हुए हैं जिनको पहले से ये दर्द मौजूद है कि हमारा नंबर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान में क्यों नहीं आया। अब उसके साथ साथ उन्होंने वो कहते हैं ना, एक एक मछली जो है वो पूरे तालाब, गंदी मछली पूरे तालाब को गंदा करती है। तो अब ये सिचुएशन यहीं पे हुई पड़ी है कि अगर मंसूर अली अवान जो है अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान अगर कहें कि जनाब आपने जो 26वीं तरमीम में जो मुआवन वकील मुकर्रर किए हैं, या ये जो इख्तियारात वाला कमेटी वाला जो मामला है कि बेंचेस की कमेटी वाला जो इख्तियारात वाला मामला है, इस केस को क्यों नहीं मुकर्रर किया गया या इस केस को 26वीं तरमीम को क्यों हटाया गया, जिसके लिए आपको एडिशनल जो है वो रजिस्ट्रार ने भी जवाब दे दिया कि ये कमेटी का इख्तियार। और उससे बड़ी बात ये है कि अगर उन्होंने एतराज़ किया कि ये तो वही वकला आपने मुआवन मुकर्रर किए हैं जिनका ताल्लुक 26वीं आइनवी तरमीम को चैलेंज करने वाले वकला से है, तो जनाब एक तो जज साहब ने मुस्कुराते हुए जवाब को जोड़ दे दिया, लेकिन एक जज साहब जिनको बड़ा जोड़ा जाता है मुबैना तौर पर रिपोर्टेडली कि जिनका बड़ा उनका ताल्लुक जिस पार्टी से है वो सारी दुनिया को यहाँ है कि वो किस तरह एक खुलकर एक सुप्रीम कोर्ट के जज होने के बावजूद किस तरह खुलकर उस पार्टी का दिफा करते हैं और उसके दिफा में क्या क्या कुछ कह जाते हैं। जिस तरह उन्होंने कल एक जुमला दोहराया था कि जनाब आज एक जुमला दोहरा दिया कि फिर आपको अगर अलग बात है अगर किसी को खौफ है कि इसका 26वीं आइनी तरमीम से कोई ताल्लुक नहीं, अगर किसी को खुद डर मौजूद है तो फिर ये उसका अपना मसला है। तो इस चीज़ से भी और उस चीज़ से भी जिसपे उन्होंने ये बोला था कि अगर हुकूमत को डर है, यानी उनको डर है इस बात का कि ये फैसला जो है हमारे खिलाफ आ जाएगा, तो इसलिए भी केस हटा दिए जाते हैं इस बेंच के आगे से। अब ये वो बात है जो अगर एक आम फहम, आम अंडरस्टैंडिंग, एक आम शहरी भी सुने, एक आम बच्चा भी सुने, तो उसके जहन में पहला कलमा, जो पहला लम्हा और पहला जुमला और पहली सोच आएगी वो यही आएगी कि यार अगर हर बंदे को ये बात का इदराक है कि अगर इस बेंच के आगे अगर केस लगेगा तो ऑब्वियसली इसका केस का फैसला जो है वो हुकूमत के खिलाफ और पीटीआई के हक में आएगा, तो इससे तो बुरी तरह मुतासिर हो गया सारा अदालती निज़ाम। यानी कि आप अगर बेंच का नाम लें, अगर आपको जजों के नामों से ये पता चल जाए कि अगर फलां बेंच के आगे हमारा केस लगेगा तो इस केस का क्या फैसला आना है, तो फिर ये तो आप सुलह कर लें, सबसे बेहतर है। क्योंकि अगर किसी जज का मनसब पे बैठे काजी का ये हाल है कि उससे वाबस्ता केसेस का फैसला अवाम में पहले से मौजूद हो कि इस केस का फलां फैसला आएगा, तो फिर आप सुलह कर लें इस मनसब से, खुदा रहा इस मनसब से गायब हो जाए। यहाँ फिर आपके लिए भी वही अशर होना चाहिए वो जो रोमन दौर में होता था कि एक जज अगर गलत फैसला करता था या उसका झुकाव किसी पार्टी की तरफ या उसका झुकाव किसी एक स्पेसिफिक ग्रोह की तरफ होता था या किसी रिश्तेदारी के या दोस्ती अहबाब में या अकरबा परवरी में या किसी तरह से भी वो गलत फैसला करता था या झूठ पे मबनी किसी भी एंगल से अगर उसका फैसला गलत आता था तो उसकी चमड़ी उधेड़ दी जाती थी और उसी चमड़ी से उसी की कुर्सी जो है वो दोबारा उस पर व्यवस्था कर दी जाती थी, ताकि आने वाले जज को इस बात का हमेशा से ख्याल रहे और इस बात को वो याद रखे कि ये कुर्सी पे अगर बैठ के मैं इंसाफ कायम नहीं कर सकता तो फिर मेरा भी हशर यही होगा, जिस कुर्सी पे मेरा अगला नंबर जो है कुर्सी पे जो चमड़ी लगी हुई वो मेरी होगी। तो अगर आपने ये हालात पैदा कर दिए हैं कि आज भी ये कह रहे हैं कि अगर आपको खौफ है, डर है किसी बात है तो अलग बात है, तो फिर आप जनाब अपने गिरबान में झांकें कि आपने अदालत के निज़ाम को किस तरह दरम भरम कर दिया, किस तरह आइन को आपने मस्क करके रख दिया है कि अगर जजों के नाम के साथ ये लगना स्टार्ट हो जाएगा कि फलां जज के पास केस लगा तो जनाब हक में फलां के फैसला आएगा और फलां के फैसला आएगा। तो आप तौबा करें इस पे, क्योंकि आपके पास मनसब बहुत बड़ा है और आम शहरी होने के नाते मेरा ये राइट है, हर शख्स का ये राइट है और अल्लाह के यहाँ भी आपने जवाब देना है कि आप कानून की धज्जियां बिखेरते रहे हैं और आप इंसाफ पे खुद डाका मारते रहे हैं और आपको कुर्सी अल्लाह ने जो है वो काजी की दी जिसका पर बैठ के आपने इंसाफ कायम नहीं किया। अब पीका एक्ट पे दोबारा बात आता हूँ कि पीका एक्ट का दुख, दर्द और जो वो अंदर मरोड़ उठ रहे हैं वो क्यों है।
کیونکہ پوری جو جتنی بھی یہاں پہ ایک خاص قسم کا گروہ بیٹھا اور پارٹی بیٹھی ہوئی ہے جس کا سارا نظام جو ہے وہ کھانے پینے کا، اٹھنے بیٹھنے کا اور ساری توجہ دلاؤ اسکیم جو ہے وہ ڈالر اور ڈالر خور ہونا ہے، یوٹیوبر ہونا ہے، کیونکہ ان کا جو اصل ذریعہ معاش ہے وہ ہے جھوٹ. اور اس معاشرے میں جو سب سے بڑی ہمارے ساتھ زیادتی کی جو پینیٹریٹ کر چکا ہے وہ ہے جھوٹ. اور اس جھوٹ کو ہم اتنا عام آسانی سے ہنستے ہوئے بول جاتے ہیں کہ اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اس جھوٹ پہ سزا بھی ہے یہاں پہ بھی وہاں پہ بھی. لیکن اس پیکا ایکٹ کو لانے سے ان لوگوں کے گھیرا تنگ ہوگا جن کا کام ہی صرف یہ ہے کہ آپ یہاں پہ ویڈیو ریکارڈ کریں اور آئے دن کوئی نہ کوئی فساد، دنگا، جھوٹ، مس انفارمیشن، ڈس انفارمیشن اور اپنے ملک کا امیج جو ہے وہ مسخ کریں اور لوگوں سے، وہ غیروں سے جو ہے وہ آپ داد لیں اور پیسہ کھائیں اور پھر سارے جو کفر کے دروازے ہیں نا وہ آپ اپنے اوپر جو ہے وہ مسلط کر لیں اور آپ ان کی جو ہے وہ غلامی کریں اور اپنے ملک کے لیے اتنا زہر بھر دیں، اتنا زہر بیچیں کہ ہر بندہ آپ کو پھر لائک کرے، کیونکہ ہم کوئی غلام تھوڑی ہیں. ہم کوئی غلام ہے جو آپ کہیں ہم کر لیں، پھر آپ اسی سٹیٹمنٹ کے اگینسٹ پھر ویڈیو بھی بنائیں اور آپ کی پچھلی ٹویٹس بھی موجود ہوں، آپ کی پچھلی ویڈیوز بھی موجود ہوں کہ کس طرح آپ ڈٹائی سے جھوٹ بولتے رہے ہیں اور ابھی بھی آپ جھوٹ بول رہے ہیں. اور یہ پیکا ایکٹ کی آپ جو پہلا درد ایک جو ہے وہ ایسوسیشن کو ہو چکا ہے، اس نے اپنا رد عمل کر بھی دیا ہے، اس پہ اظہار بھی کر دیا ہے. اصل مسئلہ پھر وہی ہے کہ میرا یہ کام ہے جناب کہ ہم یہ کریں کہ یہ جو میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں ان سے مراد میں خود یوز کر رہا ہوں ورڈ کہ جناب آپ نے کرنا یہ ہے کہ کوئی ایک ایسا شوشہ چھوڑنا ہے جو نیازی صاحب سے متعلق ہو، یا آپ نے بے دریغ جھوٹ بولنا ہے. آپ نے ذرائع کا ورڈ استعمال کرتے ہوئے اور مبینہ کا ورڈ استعمال کرتے ہوئے آپ نے لیجلی اور رپورٹڈلی آپ نے کہنا جی میرے ذرائع کے مطابق فلاں بندے نے جو ہے نا وہ چیف جسٹس نے فلاں کام کر دیا ہے. یا آپ کو یاد ہوگا قاضی فائز عیسیٰ والا معاملہ جس میں ان کے ساتھ یہ جوڑا گیا تھا کہ کچھ فلاں میٹنگ میں جناب وہ سیرینا عیسیٰ بھی تھی. اب یہ سراسر ایک وہ جو یوٹیوبر تھا وہ کہتے ہیں نا ڈالر خور، حرام خور، اس نے یہ باقاعدہ بلیٹنٹ لائے، وہ کہتے ہیں نا دن کی روشنی میں وہ جھوٹ بولا اتنا، لیکن اس کے خلاف کیا ہوا؟ یہی بات حکومت کا موقف ہے جس پہ ہر وہ عام شہری، ہر وہ عام صحافی، ہر وہ بندہ جو محب وطن ہے وہ کہتا ہے ایسے شخص کے خلاف جس نے کسی کی عزت کو پامال کیا بغیر ثبوتوں کے، کسی نے جو ہے وہ جھوٹ پھیلایا اور اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے اور جھوٹ بولا اور خبر کو ذرائع کے مطابق آپ نے کسی کی بھی دھجیاں بکھیر دی، عزت اچھال دی. اب اس کی عزت کیسے آپ ریسٹور کریں گے؟ آپ کے صرف معذرت کرنے سے کیا اس کی عزت ریسٹور ہو جائے گی؟ ایسے ہر شخص کے خلاف قانونی جو وہ چارہ جوئی ہونی چاہیے اور اتنے سخت اقدامات ہونے چاہیے کہ آنے والا ہر شخص، میں نے تو آپ کو ہمیشہ سے سجیشن دیتا ہوں، یہ ایڈوائز ہے ہماری کہ حکومت کو بھی ہر آنے والے مقتدر حلقے سے کہ خدارا جو جھوٹ بولے اس کو آپ جو ہے وہ عبرت کا نشان بنائیں، اس کو سزا دلوائیں. تب تک یہ قانون پہ عمل درآمدی جب تک نہیں ہوتی، سزا نہیں ہوگی، ملک میں جھوٹ، افراتفری، انتشار پھیلتا رہے گا اور تب تک اس کا کوئی سدباب نہیں ہوگا. اور دوسرا جو جوڈیشری میں جو گند پھیلا ہوا ہے اس کو بھی آپ اگر اس کا بھی کوئی سدباب نہیں کرتے، اس کے لیے بھی کوئی قانون نہیں چارہ جوئی نہیں کرتے اور ان کو بھی اگر کٹہرے میں نہیں لاتے، ان کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کرتے، تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. پھر اس ملک کا پھر بنانا ریپبلک تو ہے ہی. پھر اگر قاضی منصب پہ بیٹھ کے، سیٹ پہ بیٹھ کے اگر آپ کے نام کے ساتھ پی ٹی آئی نون لیگ جڑنا سٹارٹ ہو جائے گا تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. پھر آپ صلح کر لیں اور پھر آپ اللہ حافظ کر کے اس ملک کو جو ہے نا اس کا بیڑا گرک تو آپ نے پہلے ہی کر دیا ہوا ہے. تو خدارا اس کے لیے بھی قانونی چارہ جوئی کریں، ان کو بھی اکاؤنٹیبلٹی کے دائرے میں لائیں، اگر ان کے خلاف ریفرنس ہے وہ بھی دائر کریں اور ان کا بھی محاسبہ کیا جائے تاکہ معاملات جو جتنے خراب ہو چکے ہیں وہ اپنی واپسی پہ آ سکیں.